धर्म कैसे हो गए? सनातन धर्म कैसे हो गए ये? भाई जिस धर्म का ना आदि है ना अंत है, भाई मोहम्मद साहब ने मुसलमान धर्म की स्थापना की। जी नहीं, यदुही मुसलमान धर्म नहीं है। सुनिए, पंथ जो भी है बताएंगे आपको, ठीक है। यदुही जो है, सुन ले महाराज जी, तनिक सुन ले हम भी। बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। एक नई वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज एक मुसलमान लड़के ने एक पंडित को सवाल किया। पंडित के पास कोई जवाब ही नहीं था। जब पंडित जवाब ना दे सका तो लड़का वहीं बैठे बैठे गाना गाने लगा। वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और फिर इसी सवाल का बहुत ही ज़बरदस्त जवाब दिया डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरी देखिएगा। तो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। बोलिए। किसी परम ज्ञानी ने हमसे कहा था, एक ज्ञान प्राप्त करने की कोई उम्र सीमा नहीं होती। ठीक है, यह जरूरी नहीं कि ज्ञान देने वाला हमसे बड़ा ही हो, छोटा भी हो सकता है। बिल्कुल बिल्कुल, है ना? क्योंकि आत्मा ना छोटा होता है ना बड़ा होता है, सभी में आत्मा बराबर होती है ना? जी जी। तो अगर छोटे या गरीब घर के ही व्यक्ति हो या बच्चा हो या अन्य हो, उसने अगर सोच अच्छी रखी हो तो विचार अच्छे आएंगे, है ना? बिल्कुल। अगर कोई बड़ा या फिर कोई भी बड़े कास्ट से ही आए या बड़े जाति से ही आए, कोई बात नहीं, आप प्रश्न कीजिए, कोई बात नहीं, आपका उत्तर मिलेगा। बताइए। ठीक है, वो अगर निम्न विचार रखें, सही है, निम्न सोच रखे तो निम्न विचार आएंगे, है ना? बिल्कुल बिल्कुल। तो हमने प्रश्न ये है, हमारा प्रश्न थोड़ा देर तक समय लग सकता है इस प्रश्न का। प्रश्न बताइए। प्रश्न ये है, इस जगत में कितने धर्म हैं? यदि वो धर्म है तो सर्वश्रेष्ठ धर्म कौन से है? इस सृष्टि में एक ही धर्म है, केवल सनातन। उत्तर भी सुनते चलिए। हम सुनेंगे, एक मिनट जी। क्या आप हमें कोई स्थान दे सकते हैं जहाँ हम बैठ सकते हैं, आपसे कुछ डिस्कस करेंगे? इस डिस्कस के लिए तो पन्ना भी प्रश्नोत्तरी के बाद बैठ जाएंगे। कोई बैठ करके हम आपसे डिस्कस अभी प्रश्नोत्तरी के बाद हम आपके साथ बैठ जाएंगे। थोड़ा सा अब देखो, आपको कहीं जगह मिल जाए, बैठ जाइए। अवश्य, धन्यवाद। अब देखिए, सनातन धर्म ही सबसे बड़ा धर्म है, बाकी जितने हैं वो धर्म नहीं, पंथ हैं। ठीक है, ये आपके प्रश्न का उत्तर है। हाँ जी महाराज जी, हमने तो सनातन धर्म नहीं, सनातन जीवात्मा सुना है। हाँ, महाराज के पास तो कोई जवाब नहीं। सनातन हो गई ये? बेटा, धर्म रामो विग्रहवान धर्म। राम ही धर्म क्या है? भगवान स्वरूप, भगवान का स्वरूप ही धर्म है। धर्म कोई याद से नहीं। सनातन यदि आत्मा है तो आत्मा सनातन है, तो धर्म भी सनातन है। सनातन का अर्थ हमें बताएंगे? सनातन मीन्स पुराना, अनादि, जिसका अनादि, जिसका ना अंत हो ना आदि हो, उसे सनातन कहते हैं। परंतु हमें किसी परम ज्ञानी ने यह कहा था कि सनातन जिस तन अर्थात शरीर में परमात्मा का अंश सना हो, उसे सनातन कहते हैं। व्याख्या ये हो सकती है, पर सनातन का मूल अर्थ जो है ना, सनातन होता है पुराने का। सनातन मीन्स जिसका ना आदि हो ना अंत हो, उसे सनातन कहते हैं। ठीक है। तो सनातन धर्म कैसे हो गए? सनातन धर्म कैसे हो गए ये? भाई जिस धर्म का ना आदि है ना अंत है, भाई मोहम्मद साहब ने मुसलमान धर्म की स्थापना की। जी नहीं, यदुही धर्म नहीं है। सुनिए, पंथ जो भी है, बताएंगे आपको। मुसलमान कहाँ से? यदुही जो है, सुन ले महाराज जी, तनिक सुन ले हम भी। बताइए। मुसलमान का अर्थ क्या होता है हम भी बताएंगे। मुसल्लम ईमान अर्थात सच्चा ईमान। हाँ जी। नहीं, मैं मुसलमान नहीं हूँ, इसलिए मैं उसकी व्याख्या नहीं जानता। हाँ हाँ, माइक चालू करो महाराज जी। तनिक सुनिए जल्दी बेटा, जल्दी खो, इतने सारे लोग प्रश्न करने खड़े हैं, थोड़ा जल्दी पूछ लो। इतना जल्दी क्या है महाराज जी? जाने वाले एक बार इधर तो आज। चलो इनको माइक दे दो बेटा। मेरा नाम देव कुमार साहु उर्फ रंजन, मैं लाइन महावीर स्थान किशनगंज का रहने वाला वार्ड नंबर 17 का व्यक्ति हूँ। खगड़ा में मेरा किराना दुकान का व्यापारी भी हूँ। मेरा सवाल सिर्फ एक है कि सनातन क्या है? सिर्फ सनातन क्या है, मैं यही जानना चाहता, जिसके कारण मैं आपके द्वार पर और यहाँ इजलास महफिल में मैं आपके सामने क्वेश्चन रखा हूँ। भाई साहब ने पूछा है कि सनातन की मानी क्या है? पूरा सनातन धर्म। सनातन मतलब एक ही खुदा में मानना। सनातन धर्म, जैसे मैंने कल भी कहा, स्वामी दयानंद सरस्वती ने शुरू किया था। और सनातन धर्म मतलब वो कहते हैं कि अगर
آپ کو جاننا ہے کہ ایشور کیا ہے اور دھرم کیا ہے تو سب سے اونچی کتاب وید کے اوپر عمل کرنا چاہیے. تو ان نے وید کی تحقیق کرنے کے بعد یہ ثابت کیا کہ ایشور کا ڈیفینیشن کیا ہے وید اور اپنشد کے ذریعے. اور جیسے میں نے کل بھی کہا اور پرسوں بھی کہا کہ جب آپ پڑھتے چھندوگیہ اپنشد چیپٹر نمبر 6 سیکشن نمبر 2 شلوک نمبر 1 ایکم ایودیتیم، خدا ایک ہی ہے، بھگوان ایک ہے، دوسرا نہیں ہے. لکھا ہے سوتا سوتر اپنشد میں چیپٹر نمبر 6 شلوک نمبر 9 نہ چفیہ کسج جنیتا نہ چدیپا. اس ایشور اس بھگوان کا کوئی رب نہیں، کوئی والدین نہیں. لکھا ہے سوتا سوتر اپنشد میں چیپٹر نمبر 4 شلوک نمبر 19 نہ تسیہ پرتیما استی، اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں. پرتیما ایک سنسکرت لفظ ہے جس کے معنی ہے عکس، پکچر، فوٹوگراف، پینٹنگ، آئیڈل، اسکلپچر، اسٹیچو. اس ایشور اس بھگوان کی کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی پکچر نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی اسٹیچو نہیں، کوئی آئیڈل نہیں. یہی چیز لکھا ہے یجوروید کے اندر چیپٹر نمبر 32 شلوکا نمبر 3 نہ تسیہ پرتیما استی، اس ایشور اس بھگوان کی کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی پکچر نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی اسٹیچو نہیں، کوئی پورٹریٹ نہیں. اور جو برہما سوتر ہندوازم کا ایکم براہم دیوتیا ناستے نینا ناستے کنچن، بھگوان ایک ہی ہے، دوسرا نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، ذرا بھی نہیں ہے. تو اگر آپ یہ جان لے کہ بھگوان ایک ہے، اس کا عکس نہیں ہے اور صرف اسی کی عبادت کرنا چاہیے، یہ مین آبجیکٹو ہے سناتن دھرم کا. تو آپ سمجھ چکے سناتن دھرم کیا ہے بھائی صاحب؟ فی الحال کچھ بولنا چاہیں گے. ہاں بولیے بھائی صاحب. سناتن دھرم ایک سناتن میں نہیں ہوتا، جو مانو جنم میں مانو روپ میں اس دھرتی پہ آتا ہے وہ سناتن ہوتا ہے. اور سناتن کا کوئی دھرم نہیں ہوتا. بھگوان ایک ہوتے ہیں، اس کی شاخائیں ہوتے ہیں، جیسے ایک برکش پہ اس کے ٹہنیاں ہوتی ہے، اس کے پتے ہوتے ہیں، ان میں پھل ہوتے ہیں، اسی طرح دھرم میں بھی سناتن ہر ویکتی اس دھرتی پہ جو بھی جنم لیا ہے وہ سناتن ہے. اس کا اوپر والے کو ماننے والا جو ویکتی ہوتا ہے اس کی شاخائیں الگ ہوتے ہیں. بھائی صاحب عیسائی ہے. بھائی صاحب جو بھی آپ بات کرتے ہیں، میں جو بات کرتا ہوں حوالہ دیتا ہوں وید یجوروید چیپٹر 32 شلوک نمبر 3. کچھ بھی بولوں، میں بولوں 2 + 2 5 2 + 2 6 تو مجھے حوالہ تو دینا پڑے گا نا. آپ جو بول رہے کچھ لکھا ہے منو اسمرتی، اس کے اندر جانتا ہوں میں جو بات کر رہا حوالہ دے کے ایک دم بریف میں کہہ رہا ہوں. آپ جو بول رہے میں یہ نہیں جاننا چاہتا ہوں آپ کیا مانتے ہیں. اسی لیے میں نے کہا کہ دھرم کو جاننے کے لیے دھرم کے ماننے والوں کو مت دیکھو، دھرم کے شاستروں کو دیکھو. تو میں یہ سننے کے لیے نہیں آیا ہوں آپ کیا مانتے ہیں سناتن دھرم میں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں آپ کی دھارمک کتابیں کیا کہتی ہے. اگر میں ہر ایک کی بات سننے لگوں، یا لاکھوں لوگ ہیں، 5 سے 10 لاکھ کا مجمع ہے، کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے تو فائدہ کیا ہے. آپ سمجھ رہے نا. تو جو بھی آپ جواب دیتے ہیں، اگر آپ کہتے ہیں تو آپ حوالہ بھی دو. آپ حوالہ دو بھگوت گیتا کا، اپنشد کا، وید کا، پھر بات کرو. خالی بات کرنے میں کیا فائدہ. حوالہ دیجئے، بات کیجئے، پھر آپ کو پتا چلے گا کیا صحیح اور کیا غلط. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ سب کی چاریہ سمجھ کے اسے شیئر بھی کریں گے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بہت ہی زبردست جواب دیا سناتن دھرم کے بارے میں. تو ملتی ہوں آپ سے کسی دوسری ویڈیو